सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक वर्ल्ड को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए हर रोज नया इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। शुक्रिया। प्यारे दोस्तों, 2 दिन के बाद शबे बारात की रात आने वाली है, इसलिए सबसे पहले तो आप सभी को शबे बारात की बहुत बहुत मुबारकबाद। आपका दिल करे तो आप भी हमें कमेंट बॉक्स में मुबारकबाद लिख सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी लड़की का वाकया बताने वाले हैं जिसने शबे बारात जैसी मुबारक रात में भी गुनाह करना नहीं छोड़ा। और यही नहीं, इतनी मुबारक रात में भी इस लड़की ने जिना जैसा हराम काम कर दिया। लेकिन फिर आप देखें कि इस लड़की पर अल्लाह ताला का कैसा अजाब नाजिल हुआ, देख करके आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक जरूर देखें। और आप सबसे ये गुजारिश है कि आप इस वीडियो को लाइक करें या ना करें, मगर मेहरबानी करके शेयर जरूर कर दें ताकि शबे बारात की रात आने से पहले पहले यह वीडियो और भी लोगों के पास में पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, शबे बारात की रात गुनाहों से निजात पाने की रात है। इस रात में इंसान के पूरे साल के अमाल लिखे जाते हैं, यानी कि किस शख्स ने कितनी नेकियां की हैं और कितने गुनाह किए हैं, यह सब इसी रात में लिखे जाते हैं। हजरत बीबी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि एक मरतबा अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए आयशा, क्या तुम जानती हो कि साबान की 15वीं शब में क्या होता है? तो इस पर मैंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ही बेहतर जानती हो। तो इसके बाद अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया कि आने वाले साल में जितने भी लोग पैदा होने वाले हैं या जितने भी लोगों का इंतकाल होने वाला है, उन सब के बारे में इसी सब को लिखा जाता है। और शबे बारात की रात इंसान के साल भर के अमाल उठा लिए जाते हैं और इसी साल लोगों का रिज्क उतारा जाता है। तो दोस्तों, इस हदीस पाक से हमें मालूम चलता है कि शबे बारात की रात हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा रहमतों और बरकतों वाली रात है। क्या मालूम अगली शबे बारात हमें नसीब हो या ना हो, कहीं इस रात हमारा भी नाम मरने वालों में ना लग दिया जाए। क्योंकि शबे बारात की रात में बहुत से लोगों के कफन तैयार होती हैं, लेकिन कफन पहनने वाला इस बात से बेखबर होता है। इसलिए वो बाजारों में और सिनेमा घरों में घूम रहा होता है और गुनाह पे गुनाह कर रहा होता है। उसे मालूम नहीं होता है कि उसकी मौत का वक्त करीब आ चुका है। इसलिए आप सब इस बात को याद रखें कि हो सकता है कि शबे बारात की रात आपका भी नाम मरने वालों में लिख दिया गया हो, या शबे बारात आपकी भी आखिरी शबे बारात हो। इसलिए आप बोलकर भी शबे बारात की रात कोई गुनाह ना करें। जितना हो सके आप इस रात अल्लाह ताला की इबादत करें। इस रात रहमतों की बारिश होती है। इस मुबारक रात में अल्लाह ताला हर इंसान की मगफिरत फरमाता है, सबकी दुआओं को कबूल फरमाता है। लेकिन वहीं पर अगर कोई इस मुबारक रात में गुनाह करता है, गलत काम करता है, तो अल्लाह ताला ऐसे इंसान को तबाह और बर्बाद कर देता है। आइए अब हम आपको एक ऐसी औरत का सच्चा वाकया बताने वाले हैं जिसने शबे बारात की रात जिनाह कर दिया, यानी कि गलत काम कर दिया। फिर आप देखें कि अल्लाह ताला ने उस औरत के साथ में क्या किया, जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसलिए आप इस वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक आप इसे गौर से जरूर देखना। दोस्तों, कहा जाता है कि किसी जगह पर एक लड़की थी जो अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी। उसके वालिदैन बहुत नेक और इबादत गुजार थे। जब भी शबे बारात की रात आती थी तो वो पूरी रात अल्लाह ताला की इबादत करते थे, रोजे रखते और गरीबों में सदका खिरात करते थे। मगर दूसरी तरफ उनकी जो इकलौती बेटी थी वो इन सब चीज़ों को नहीं मानती थी। वो खुले मिजाज की थी, उसको घूमना फिरना और मस्ती करना बहुत ज़्यादा पसंद था। और यही नहीं, इस लड़की की एक लड़के के साथ में दोस्ती भी थी जो पूरी पूरी रात इसके साथ में बातें किया करता था। इसलिए फिर यह लड़की भी धीरे धीरे शैतानी रास्तों पर चल पड़ी थी, यानी कि गलत काम करने लगी थी। एक बार की बात है, साबान का बहुत ही बरकतों वाला महीना चल रहा था। उस शख्स ने अपनी बीवी से कहा कि देखो, साबान का महीना चल रहा है, इसलिए घर में लंगर का इंतजाम होना चाहिए, गरीबों के लिए खाना बनाओ और खूब सदका खैरात करो। इसके बाद उस शख्स ने अपनी बेटी को भी समझाते हुए कहा कि देखो, अभी तुम बहुत बोली हो, तुम्हें भी इस मुबारक महीने की कदर करनी चाहिए, तुम्हारे दिल में भी अल्लाह का खौफ होना चाहिए। देखो, अभी 15वीं शब की रात आने वाली है, यानी कि शबे बारात की रात आने वाली है। इसलिए तुम्हें भी चाहिए कि तुम भी इस रात अल्लाह ताला की खूब इबादत करो, रोजा रखो और नमाज पढ़ो, और इस मुबारक रात में कोई भी बुरा काम और गुनाह का काम मत करो। क्योंकि इस मुबारक रात में इबादत करने का जितना सवाब मिलता है, वहीं पर गलत काम करने का अजाब भी उतना ही ज़्यादा मिलता है। इस तरह से इस बार एक बाप ने अपनी बेटी को सख्ती के साथ समझा दिया था। यह सुनकर बेटी ने झूठी कह दिया कि ठीक है बाबा, जैसा आप कह रहे हो वैसा ही करूंगी। दोस्तों, हम आपको बता दें कि यह लोग जिस जगह पर रहते थे उनके पास में ही एक बहुत बड़ी मस्जिद थी, जिसमें हर साल शबे बारात की रात मिलाद शरीफ का एहतमाम होता था।
اس لیے اس بار جیسے شب برات کی رات آئی تو اس سے پہلے اس لڑکی کے عاشق نے اسے فون کیا اور کہنے لگا کہ میں آج رات تم سے ملنا چاہتا ہوں۔ اس پر لڑکی کہنے لگی لیکن میں نہیں آ سکتی ہوں، تمہیں پتا ہے کہ میرا باپ کتنا سخت مزاج کا ہے۔ تو اس پر لڑکا کہنے لگا کہ مجھے کچھ نہیں معلوم، مجھے تو بس آج رات تم سے ملنا ہے۔ اس پر لڑکی کہنے لگی لیکن میں کیسے آ سکتی ہوں؟ تو لڑکے نے کہا کہ آج رات تمہارا باپ تو عبادت کرنے کے لیے مسجد میں چلا جائے گا اور تم اپنی ماں سے کہہ دینا کہ میں اپنی سہیلی کے گھر جا کر شب برات کی رات اللہ کی عبادت کروں گی۔ اب اس لڑکی کا دل تو ویسے ہی اچھے کام میں نہیں لگتا تھا، اس لیے پھر جب وہ لڑکا بار بار اس سے کہنے لگا تو اس لڑکی نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں آج رات آنے کی کوشش کرتی ہوں۔ اس کے بعد وہ لڑکی اپنی ماں کے پاس گئی اور کہنے لگی امی جان آج شب برات کی رات ہے، میری فلاں سہیلی کے گھر ساری سہیلیاں اکٹھی ہو رہی ہیں، وہ سب مل کر اس رات کو اللہ کی عبادت کرتے ہوئے گزاریں گی، اس لیے میں بھی اپنی اس سہیلی کے گھر جانا چاہتی ہوں۔ اس پر اس کی ماں نے کہا مگر بیٹا تمہارا باپ تمہیں بہت ڈانٹے گا۔ تو اس پر لڑکی نے کہا ماں آج رات ابو تو مسجد میں جا کر اللہ کی عبادت کریں گے اور میں ابو کے آنے سے پہلے واپس گھر آ جاؤں گی، اس لیے تم انہیں کچھ بتانا مت۔ اب بیچاری ماں نے سوچا کہ بیٹی کوئی غلط کام کرنے تو جا نہیں رہی ہے اور پھر ساتھ میں اس کی بہت ساری سہیلیاں بھی ہوں گی، اس لیے ڈر کس بات کا ہے۔ بس یہی بات سوچ کر پھر ماں نے بیٹی پر اعتبار کر لیا اور اسے جانے کی اجازت دے دی۔ اس کے بعد بیٹی نے خوب میک اپ کیا، اچھی طرح سے سج سنور کر اور اچھے کپڑے پہن کر اپنے عاشق سے ملنے کا منصوبہ بنا لیا۔ آج وہ اپنے دل میں خوش ہو رہی تھی کہ میں نے اپنی ماں سے جھوٹ بول کر جانے کی اجازت لے لی ہے۔ دوستو پھر رات کو جیسے عشاء کی اذان ہوئی تو لڑکی کا باپ مسجد میں چلا گیا۔ باپ کے جاتے ہی بیٹی نے اپنی ماں سے کہا امی جان میں بھی جا رہی ہوں، میری سہیلیاں مجھے لینے کے لیے آ گئی ہیں۔ اس کے بعد بیٹی خاموشی سے اپنے گھر سے نکل گئی۔ گھر سے تھوڑی دور ہی اس کا عاشق کھڑا ہوا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ لڑکی کو دیکھ کر لڑکا بہت خوش ہوا اور پھر وہ اسے لے کر اپنے ساتھ اپنے گھر چلا گیا۔ اس وقت اس کے گھر میں کوئی نہیں تھا، سب مسجد میں گئی ہوئی تھی۔ گھر آتے ہی لڑکے نے اسے گناہ کی دعوت دی۔ اب لڑکی تو پہلے سے تیار تھی، اس وجہ سے وہ خوب سج سنور کر آئی تھی۔ پھر ان دونوں نے اتنی مبارک رات میں، جس رات اللہ تعالیٰ کی عبادت کی جاتی ہے، اللہ اور اللہ کے پیارے نبی کے شان میں درود پاک پڑھی جاتی ہے، مغفرت کے لیے دعائیں کی جاتی ہیں، اس مبارک رات میں دونوں گناہ کرنے میں مشغول ہو گئی اور یہاں تک کہ دونوں نے جناح کر لیا۔ خیر جناح کرنے کے بعد لڑکی جلدی ہی واپس اپنے گھر آ گئی۔ لڑکی کو دیکھ کر اس کی ماں کہنے لگی بیٹی اچھا ہوا تو واپس آ گئی، ابھی تیرے ابو بھی آنے والے ہیں، اب جاؤ اور جا کر نماز پڑھ لو، پھر صبح کا روزہ بھی رکھنا ہے۔ اب اس لڑکی کا ایسا کوئی بھی ارادہ نہیں تھا، پھر بھی وہ کہنے لگی کہ ٹھیک ہے امی۔ اس کے بعد وہ اپنے کمرے میں چلی گئی اور جاتے ہی اپنے بستر پر لیٹ گئی۔ اسے تو عبادتوں سے کوئی مطلب نہیں تھا، اس لیے وہ بستر پر گرتے ہی گہری نیند میں چلی گئی۔ خیر دوستو اس لڑکی نے شب برات جیسی مبارک رات کو گناہ کرنے میں گزار دیا۔ اس نے اس رات اللہ کو راضی کرنے والا کوئی بھی کام نہیں کیا، بلکہ اس مبارک رات میں اتنا بڑا گناہ کر دیا جس کی معافی تو ویسے بھی نہیں ہے۔ اس لیے اب اس لڑکی کی اللہ کے یہاں تو پکڑ ہونی ہی تھی۔ اب دوستو صبح جیسے یہ لڑکی نیند سے اٹھی تو اس کا بدن اچانک سے بھاری ہونے لگا، اسے ایسا لگنے لگا جیسے اس کے جسم میں کچھ تبدیلیاں ہو رہی ہیں۔ پہلے تو اس نے اس بات پر کوئی خاص دھیان نہیں دیا، لیکن پھر دھیرے دھیرے اس کے ہاتھ پاؤں اس طرح سے گھومنے لگے جیسے کسی جانور کی ہوتے ہیں، اور ساتھ ہی اس کے پورے جسم پر بڑے بڑے بال بھی اگنا شروع ہو گئی۔ اب جیسے ہی ماں نے اپنی بیٹی کی حالت دیکھی تو اس کی چیخیں نکل گئی۔ وہ کہنے لگی بیٹی تمہیں یہ کیا ہو گیا ہے، تمہیں یہ کون سی بیماری لگ گئی ہے؟ اب وہ بیٹی کچھ بھی بول نہیں پا رہی تھی، اس کی زبان پر تو جیسے تالا لگ گیا ہو، وہ تو بس صرف اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی جن سے لگاتار آنسو بہ رہے تھے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے دیکھتے دیکھتے اسے ایسا خبیث اور گندا جانور بنا دیا کہ جسے دیکھ کر ہر کوئی گھن کرنے لگا۔ اس کا پورا چہرہ بالوں سے ڈھک چکا تھا، اب وہ پوری طرح سے ایک جانور نظر آنے لگی تھی۔ اس کے بعد اس لڑکی کا بہت جگہ پر علاج کروایا گیا، مگر اسے کچھ بھی فائدہ نہ ہوا، بلکہ اس کی حالت تو دن بدن بگڑتی ہی گئی۔ اب وہ نہ ہی پانی پی پا رہی تھی اور نہ ہی کھانا کھا پا رہی تھی۔ پھر اسی حالت میں وہ تڑپ تڑپ کر اس دنیا سے چل بسی، یعنی کہ اس کا انتقال ہو گیا۔ دوستو اب وہ لڑکی تو اس دنیا سے چلی گئی، لیکن پھر ایک رات ماں نے خواب دیکھا جس میں اس نے دیکھا کہ اس کی بیٹی جہنم کی آگ میں جل رہی ہے اور چیخ مار مار کر اپنی ماں کو پکار رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ ماں مجھے معاف کر دو، ماں مجھے بچا لو، میں نے شب برات کی رات زنا کیا تھا، اس وجہ سے مجھ پر یہ عذاب ہو رہا ہے، ماں میرے لیے دعا کرو تاکہ مجھے اس عذاب سے نجات مل جائے۔
तो दोस्तों याद रखें, सावन का महीना चल रहा है और 2 दिन के बाद शबे बारात की रात आने वाली है। इस रात आप अल्लाह को नाराज करने वाला कोई भी काम ना करें, बल्कि इस रात आप अल्लाह ताला की खूब इबादत करें और रो रोकर अल्लाह से दुआ करें। इस रात अल्लाह ताला सबकी दुआओं को कबूल फरमाता है, इंशाअल्लाह आपको भी ज़रूर माफ़ फरमा देगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह पाक इस मुबारक महीने की बरकत से हम सबके गुनाहों को माफ़ फरमाए और हमें अच्छे अच्छे और नेक काम करने की तौफीक अता करे। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। एक बार आप भी कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिख दें। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।